सगे दादा ने अपनी पोती के सर पर गोली मारकर उसको कत्ल कर दिया। जब इसको मार कर तो मुझे बोलते थे कि नास जरा ना बच्ची आपकी फौत हो गई है। हम लोगों को नहीं बताया, इसको मैंने फायर मारा की वजह ये इसके बच्चा नाजायज़ पैदा हुआ है बच्ची के, उस गैरत के नाम पे इसको कत्ल कर दिया गया है। किने गोली मारी है? बच्ची की। किने मारी है? दादे ने। कितने मारी थी गोली? ये सिर थे 15 मिनट बच्चा जिंदा रहा है बस। तो उसको बोरी में बंद करके ज़मीन पे 2-3 दफ़ा पटका, उसके वो सारी हड्डियाँ वगैरह सारी चूरो हो चुकी थी। दादा ने अपनी 14 साल बेटी के सर पर गोली मारकर उसको बड़ी बेरहमी से कत्ल कर दिया। इसी हवाले से हम बात करते हैं इस केस के इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर तारिक साहब से और जानते हैं कि मामला था क्या, इनको कैसे इत्तला मिली। क्योंकि हमारी बच्ची के वालिदैन से बात हुई है तो उन्होंने बताया जी कि हमें पहले नहीं बताया गया था कि मामला था क्या। उन्होंने कहा जी बच्ची आपकी फौत हो गई, उसको आके ले जाए। लेकिन ये पुलिस ने बर वक्त कार्रवाई की, प्रॉपर मेरिट पर तफ्तीश की तो हक़ाइक़ सामने आया कि बच्ची को कत्ल करने वाला कोई और नहीं, सगा दादा था और उसके साथ उसी के रिलेटिव यानी उसकी बीवी यानी बच्ची की दादी और चचा शामिल थे। तारिक साहब बताइए कि मामला था कि आपको कब इत्तला मिली, क्या चीज़ें आपके साथ सामने आई? सर अभी इत्तला मिली कि एक बच्ची है उसकी डेथ हो गई है, उसको मारा गया है, लेकिन उसका जनाजा भी जल्दी से रख दिया गया था। 2:30 बजे जनाजा रखा गया था, हमें 1:30 बजे इत्तला मिली थी। हम बर वक्त मौका पे पहुंचे हैं तो बच्ची की वालदा जो है ये सादिया बीबी, इससे मुलाकात हुई। उधर काफ़ी रश था, औरतें मर्द बैठे हुए थे सारे, क्योंकि जनाजे का टाइम करीब था। बच्ची को नहला दिलवा के ना कफन पहना दिया गया था और उसकी बॉडी अंदर रखी हुई थी। तो जब हम पहुँचे तो इसकी वालदा ने हमें इतला दी कि ये इस तरह मेरी बच्ची को इन्होंने मारा है, आप चेक करें। चेक करवाया लेडी कांस्टेबल के ज़रिए तो उसके सर पे गोली का निशान था और खून बह रहा था, अभी ताज़ा फ्रेश खून भी बह रहा था। फिर जब हमने पूछा कि ये किस तरह हुआ है तो पता चला कि ये दादा ने खुद ही गोली मार के ना अपनी पोती को कत्ल किया है। वजह क्या बनी है कि वजह ये इसके बच्चा नाजायज़ पैदा हुआ है बच्ची के, उस गैरत के नाम पे इसको कत्ल कर दिया गया है। और बच्चे जो उसका बच्चा पैदा हुआ है उसको भी इन्होंने बोरी में बंद करके पटका है ज़मीन पे और उसको पटक के उसको मार के उसकी बॉडी भी जो है वो नीचे चरपाई के नीचे दबा के छुपा के रख दी थी। फिर यानी कि उस मासूम बच्चा जो पैदा हुआ उसका कसूर तो नहीं है? उसका कोई कसूर नहीं था। और बस बच्ची भी नाबालग थी, 14 साल उम्र थी। उसको बरगलाफ इसला के हो सकता है किसी ने ये कर दिया हो, लेकिन ये सारा मामला हल होने वाला था। लेकिन ये इन्होंने इतनी जल्दबाजी में और गैरत के नाम पे इन्होंने आके दोनों बच्चे को पटका जी। 15 मिनट बच्चा जिंदा रहा है बस। बच्चा रोता है। उसी दौरान उसने दादा ने उसको गोली मारी है, उसकी वालदा को। पहले अपनी पोती को गोली मारी। कहाँ पे? सर पे गोली मारी। अच्छा, उसके बाद उसको बोरी में बंद करके ज़मीन पे 2-3 दफ़ा पटका, उसके वो सारी हड्डियाँ वगैरह सारी चूरो हो चुकी थी। उसको फिर छुपाया कहाँ? फिर छुपाया उसको, एक चरपाई थी वो फट्टों वाली चरपाई, उसके नीचे बोरी में बंद करके छुपा दिया था। इनका ये ख्याल था कि हम बच्ची की जल्दी तदफीन कर देंगे तो बच्चे को जो है रात को कहीं जाके ना मालूम जगह पे ना गड्ढे में बंद कर देंगे और पता नहीं चलेगा नहीं पता चलेगा। लेकिन चूंकि बच्ची की वालदा को पता चल गया था, बच्ची की वालदा शोर करना चाहती थी भी, लेकिन इन्होंने इसको डराया धमकाया कि अगर तुमने कुछ शोर किया तो हम तुम्हें भी जिंदा नहीं छोड़ेंगे। इसने फिर हमें किसी ज़रिए से खुफिया ज़रिए से हमें इतला भिजवाई तो हम पहुँच गए। वो बॉडी भी रिकवर की, दोनों बॉडीज़, और उनको पोस्टमार्टम करवाया, अपना PFS से टीम बुलवाई, सारे शवाहिद इकट्ठे किए, मौका से खोल बरामद हुआ। कौन मुलव्वस है सारे केस में? दादा 2 चचा और दादी। दादा दादी और 2 चचा उस बच्ची के जी उसको कत्ल करने में कत्ल किया और उसके बाद सबूत जुर्म उनका गायब किया जी सर। और ये इनका मकसद सिर्फ यही था फटाफट तदफीन हो जाती, माँ अगर ना बोलती तो ये बात बिल्कुल ख़त्म हो जानी थी। तो ये आप लोग बर वक्त पहुँचे हैं, बर वक्त कार्रवाई करने पे हमें सारे हालात बड़ी एक अच्छी कार्रवाई है जी आप लोगों की। और ये नाज़रीन जो दादा ने जिस अपनी पोती को कत्ल किया, 14 साल वो बच्ची थी, और जैसे कि इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर तारिक साहब बता रहे हैं कि जो बच्चा पैदा हुआ था उस बच्ची का, उसको 15 मिनट भी नहीं वो जिंदा रहा, उसको बोरी में बंद करके उसको ज़मीन पर पटकते रहे हैं। अब उस नौमौलूद का उसको तो पता भी नहीं है उसका क्या कसूर था। ये कहते हैं कि ये जुल्म की इंतहा है कि, और बच्ची जो थी वो भी 14 साल, या तो बालग होती तो डेफिनेट तो भी
اس طرح کے معاملات میں ایٹ لیسٹ جان کسی کی لینے کا کسی کو حق نہیں پہنچتا، گو کہ بیٹوں اور بیٹیوں کو اپنے والدین کی عزت اور غیرت کا بھی خیال رکھنا چاہیے. ان کو بھی چاہیے کہ اس طرح کے معاملات پر اس طرح کے دراہے پر اپنے والدین کو یا گھر والوں کو مت کھڑا کریں. لیکن بہرحال وہ بچی 14 سالہ تھی، اس کے ساتھ جس نے بھی اس حوالے سے کوئی ظلم کیا بڑا وہ بھی یقیناً اس حوالے سے ہم بات کرتے کہ کیا پتہ لگا کہ وہ شخص کون ہے یا اس پہلو پر تفتیش کر رہی ہے پولیس. بہرحال دادا نے بڑی بے رحمی سے اپنی پوتی کو گولی سر پر مار کر قتل کر دیا. اللہ ایسے حالات سے، ایسے واقعات سے سب کو بچائے. طارق صاحب بتائیے گا کہ یہ بچی جو حاملہ ہے اس حوالے سے بچی کے والدہ بھی کسی ایک شخص کا نام لے رہی ہے، آپ اس پہلو پر تفتیش کر رہے ہیں، کیا معاملات ہے، کیا واقعی کسی شخص تک آپ کی رسائی ابھی ہے، پہنچ رہے ہیں، پکڑنا چاہ رہے ہیں اس بندے کو؟ یہ جو ملزمان ہیں انہوں نے ایک شخص ظاہر کیا کہ قیوم ٹھیکیدار ہے جس کے ساتھ ان کا بیٹا جو بچی کا والد ہے زبیر، وہ کام کرتا ہے، مزدوری کرتا ہے، وہ ٹھیکیدار ہے، وہ ان کے گھر آتا جاتا تھا، یہ اسی کا بچہ ہو سکتا ہے. تو والدہ نے بھی کچھ شکوک و شبہات ظاہر کی ہیں، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ 4 5 6 مہینے پہلے وہ آتا رہا ہے ہمارے گھر میں. تو یہ بچہ تو پورا اپنی میڈیکل رپورٹس میں بھی ہے کہ یہ 9 ماہ کا صحت مند بچہ پیدا ہوا ہے. اگر وہ ٹھیکیدار آتا بھی رہا ہے تو اگر وہ 5 6 ماہ قبل آتا رہا ہے، اس پہلو پہ ہم تفتیش کر رہے ہیں. لیکن وہ ابھی تک ملزم چونکہ اس میں بھی کچھ ہوگا، شاید وہ بھاگا ہوا ہے ہوش ہے وہ بھی. ہاں جی، اگر وہ سچا ہوتا تو پھر سامنے آ جاتا، آ جانا چاہیے تھا اس کو. تو اس پہ بھی ہم تفتیش کر رہے ہیں. باقی ہم ہر پہلو پہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کوئی اور بھی ہو انوالو. تو جو سسپیکٹ ہیں ان کے ہم نے DNA بھی کروا دیے ہیں. ٹھیک ہے، ابھی انشاءاللہ یعنی کہ جو بھی اس معاملے میں انوالو ہے، چاہے وہ قیوم ہے یا کوئی اور ہے، جو بھی قانون کے مطابق انشاءاللہ میرٹ پر اس کے خلاف جو ہے وہ انشاءاللہ کارروائی پوری. بالکل اسی قانون کے مطابق میرٹ پر تفتیش ہوگی اور اس شخص کو بھی سامنے لایا جائے گا جس نے اس بچی کے ساتھ یہ ظلم کیا. بہرحال یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم کرم اور فضل فرمائے. اس طرح کے حالات اور واقعات سے اللہ تعالیٰ سب کو بچائے. اگین میں اپنے پروگرام کے ذریعے سے ہماری کوشش یہی ہوتی ہے 24 نیوز اور جرم بے نقاب پروگرام ٹیم کی کہ ہم لوگوں کو اویئر کر سکیں، بتا سکیں، اپنے بچوں پر، اپنے بیٹے بیٹیوں پر نظر رکھیں، ان کو کسی ایسے شخص سے نہ ملنے دیں. اور اس کے بعد پھر فردر یہ بھی چیز ضرور آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے کہ بچوں کو بھی، بیٹے ہیں یا بیٹیاں، ان کو بھی اپنے والدین، اپنے گھر والوں کی عزت کا خیال رکھنا ہے. کبھی ایسا معاملہ مت ہونے دیں یا ایسے معاملے میں مت انوالو ہوں جس سے اس طرح کے معاملات کرنے پر والدین مجبور ہو جائے. گو کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، قطعی طور پر بھی ایسا ظلم نہیں ہونا چاہیے. بہرحال یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم کرم اور فضل فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں ہر طرح اور ہر کسی کی شر سے بچائے. مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.